लिविंग रिलेशनशिप और एक डेटिंग कल्चर को प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है। बिहाइंड द सीन वेस्ट का एजेंडा है। इज इट जस्टिफाइड? पैसों की चकाचौंध है ना। तो आप पैमरा में भी गए, पीटीए में भी जी, गए, जी। क्या सोल्यूशन निकला? तो हमारे यहाँ ये होता है कि आप दरखास्तें लेके जाते हैं, आगे बाबू लोग बैठे हुए हैं, हाई कोर्ट में जो रिट किया तो उस पर जब नोटिस होंगे तो फिर ज़रा बाबू लोगों की दौड़ें लग जाएंगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान का मुतनाज़ तरीन शो लाजवाल इश्क आते ही सोशल मीडिया पर तहलका मच जाता है। बहुत सारे सार्फिन ने पैमरा का दरवाज़ा खटखटाया, फिर पीटीए गए। मेरे साथ मौजूद हैं मियां आसिफ साहब, जिन्होंने पैमरा पीटीए के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन भी दायर कर दी है। इनसे इस केस की सारी तफसीलात जानते हैं। सर मुझे बताएं, ये लाजवाल इस शो को किस नज़र से देखते हैं और इस शो में कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिस पर आपको इतराज़ है? मेरे समेत देखें ना, जो पाकिस्तान के अंदर करोड़ों मुसलमान रह रहे हैं उनको इतराज़ है। तो जैसे आपने कहा कि बहुत सारी शिकायत गई हैं पैमरा को, पीटीए को, अदर इंस्टीट्यूशंस को। इट्स मीन कि समथिंग इज़ फिशी देयर। सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि हमें मतलब कि उसमें कोई बुराई नज़र आ रही है, तो बहुत सारी मेजॉरिटी को बुराई नज़र आ रही है। क्योंकि आप देख रहे हैं कि उसके अंदर जो लिबास है, मोडस ऑपरेंडी उन्होंने अडॉप्ट किया है, जो वो वहाँ कर रहे हैं, ठीक है। जिस तरह से वो एक लिविंग रिलेशनशिप और एक डेटिंग कल्चर को प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है, तो वो ऐसा इस्लामिक इंजंक्शंस के अगेंस्ट है, इस्लामी तालीमात के ख़िलाफ़ है वो। लेकिन ऑन द कंट्री ये एक ऐसा स्टफ़ है जो आपकी पूरी सोसाइटी को, आपकी कमिंग जनरेशन को वो इफ़ेक्ट कर रहा है। दैट हैव अ पर्टिकुलर इम्पैक्ट ऑन देयर माइंड्स कि यार ये नए मतलब जो आपकी चीज़ें आ रही हैं कि भाई व्हाट आर द लिविंग रिलेशनशिप्स क्या होती हैं, ठीक है, वो उनको ट्राई कर रहे हैं। देखिए, आपने प्रोग्राम शुरू किया और आप ये कह रहे हैं कि जो अनमैरिड लोग हैं वो वहाँ पे आएंगे, और उसमें मैंने देखा कि वो कुछ लोग खड़े हैं और वो जो होस्ट हैं वो उनसे पूछ रही कि आपको इनमें से कौन पसंद है तो आप उनके साथ जाके रहें। तो ये एट द 10th पॉइंट ऑफ द इस्लामिक भी हमारा मज़हब इस्लाम। इस बेहयाई को प्रमोट करने का जिम्मेदार किसको ठहराते हैं आप? देखिए, जिम्मेदार वही हैं जो प्रोग्राम कर रहे हैं पैसों के लिए। माइट बी बिहाइंड द सीन वेस्ट का एजेंडा है क्या नहीं है, ठीक है ना। ये तो वो एक्सप्लेन करें आके, उनको करना चाहिए, उन्हें बताना चाहिए कि वो किस एजेंडा पे कर बंद है और वो ये क्यों कर रहे हैं। अब ये जो आपने फरमाया कि एक्टर्स हैं, अगर वो ये काम कर रहे हैं, उनको नज़र नहीं आ रहा कि मैं क्या लिबास पहन रही हूँ, मैं ये जो एक एक्ट है, ये जो ट्रांजैक्शन है जो हो रही है, वो अनमैरिड लोग हैं, आप उनको लिविंग रिलेशनशिप में एक सेपरेट घर में रख रहे हैं, तो उनको नहीं पता कि ये गलत है, ये इस्लामी तालीमात के अगेंस्ट है, विदाउट निकाब साथ नहीं रह सकते। उनको नहीं पता, सबको पता है, लेकिन सब पैसों की चकाचौंध है ना। उनको पता है कि पैसा मिलेगा। पैसे ही हैं सिर्फ, या पीछे इसके कोई एजेंडा भी है? सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि यहूदी एजेंडे के तहत हो रहा सारा कुछ। देखें, इल्ज़ामात देने के लिए ना होता है ऐसे कि इंडिया में अगर वो सियाने कहते हैं कि किसी को छींक आ जाए तो कहता है इसमें पाकिस्तान का हाथ है। ठीक है, अभी पाकिस्तान में कुछ भी हो जाए आप कहेंगे इसराइल का हाथ है। सही है, कहने को कुछ भी आप कहें, बट व्हाट इज द मेन रीजन? पैसा जो आपने लेना है और जिसके लिए आप ये परफॉर्म कर रहे हैं। तो अगर आप रिफ्यूज कर दें, सही है, वो किसी और के पास जाएंगे। अगर इफ यू आर सोशली रिस्पॉन्सिबल, ठीक है, आप वाइज हैं, आप में अकल, सोच, समझ है, आप में ये जज्बा है कि आप मुसलमान हैं और आपने इस्लामिक वे ऑफ लाइफ को प्रमोट करना है, तो फिर उस जज्बे के तहत अगर वो मुझे आके पैसे देगा, मुझे कहेगा कि आप इस शो कैसा बने, तो मैं कैन आई अफोर्ड दैट? हमारे बच्चे हैं, अजीज़ हैं, रिश्तेदार हैं, वो देखेंगे, कहेंगे जी आप। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने पैसे के लिए, पैसे को दीनमान समझा हुआ है। आपके सोशल स्टार्स हैं जितने, ठीक है, वो अपनी जो फैमिली व्लॉगिंग है, बिल्कुल कितना वावेला इस पे होता है, लेकिन लोग कर रहे हैं, धड़े से कर रहे हैं। सोशल मीडिया पे एक और भी ट्रोलिंग हो रही है कि इसमें जो मगरबी लिबास से बेतन किया हुआ एक्ट्रेस ने, जी, इसी तरह का लिबास हमारे ड्रामों में भी चलता है। मेरा नहीं ख्याल नहीं है कि ऐसा लिबास नहीं चलता, वो फ़र्क तो है, और मेरा ख्याल है कि फ़र्क आप 50-50 भी कहें तो उससे भी ज़्यादा है, ठीक है। हमारे मेरा मतलब कोई एक ड्रामा बता दें किस में ऐसा लिबास है। हमारे ड्रामा में एक होती है सेंसरशिप, ठीक है, एक सेंसर बोर्ड है। सही है, अगर ये सेम लिबास होता तो ये प्रोग्राम किसी टीवी पे, टेलीविजन नेटवर्क पे चल रहा होता, क्योंकि उनको पता है कि हमें सेंसर बोर्ड ने पास नहीं करना है, इसलिए उन्होंने ये हल निकाला है कि वो डिजिटल मीडिया पे इसको लेके जा रहे हैं। अदरवाइज तो वो किसी आपके मेन स्ट्रीम चैनल पे लेके आते प्रोग्राम को। उनको पता है कि हमें नहीं मिलनी सेंसर बोर्ड से अप्रूवल। तो आप पैमरा में भी गए, पीटीए में भी गए, क्या सोल्यूशन निकला? देखिए, सोल्यूशन है, हमारे पाकिस्तान का निज़ाम है कि यहाँ पे आप जाके अगले बंदे को कह देते हैं कि मुझे कोई ख़तरा है किसी से, मुझे कोई मारना चाहता है,
تو وہ آپ سے یہ کہے گا اچھا مارا نہیں، جب کو مارے گا تب آنا، ٹھیک ہے. تو ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ آپ درخواستیں لے کے جاتے ہیں، آگے بابو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بابو لوگ جو ہے آپ کو پتہ ہے کام نہ کرنے کی جو ہے وہ تنخواہ لیتے ہیں، کام کرنے کی رشوت لیتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے، یہ کلچر ہے نا پاکستان. صحیح. وہ ایک اے سی وی سی ڈی سی دفتر میں بیٹھا ہوا ہے، وہ کام نہیں کرتا، سیلری آ رہی ہے، آپ اسے کام کروانا ہے تو رشوت دو. ٹھیک ہے. اب ہم تو یہ جو کام کر رہے ہیں یہ ایک رضائلہ کے لیے کر رہے ہیں اور ملک و قوم کے لیے کر رہے ہیں، اپنی آنے والی کمنگ جنریشن کے لیے کر رہے ہیں، بچوں کے لیے کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنے بچوں کے لیے کیا لیگیسی چھوڑ کے جانی ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ لوگ تو پھر آپ کو پتہ ہے وہ آفس ٹو آفس فائل شیل گھومتی رہتی ہے، لیکن اب ہم نے انشاءاللہ وہ ہائی کورٹ میں جو رٹ کیا تو اس پہ جب نوٹسز ہوں گے تو پھر ذرا بابو لوگوں کی دوڑیں لگ جائیں گی، کوئی مسئلہ نہیں، اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ. آپ نے ریٹ میں پی ٹی اے کو بھی مینشن کیا؟ سب کو، پی ٹی اے پیمرا چونکہ سب کی ذمہ داری ہے، ایون نیشنل جو سائبر کرائم انویسٹیگیٹنگ ایجنسی بنی ہے اس کی بھی ذمہ داری ہے آرڈر سیکشن 37 کے تحت کہ وہ کوئی بھی ایسا کنٹینٹ جو ڈیسینسی اینڈ مورالٹی کے اگینسٹ ہے اس کو وہ بلاک کرے. لیکن پیمرا نے تو اپنی وضاحت دی کہ چونکہ یہ ٹی وی پہ نشر نہیں ہو رہا تو جی. ہماری اختیارات سے باہر ہے. تو ٹھیک ہے، باقی ادارے ہیں وہ ریکمنڈیشن ان کو دیں. ابھی ہم نے تو کونسل آف دی اسلامک آئیڈیالوجی کو بھی اپلیکیشن دی ہے، وہ یہ کہیں گے کہ ہمارا کام صرف ایڈوائز کرنے کا ہے، ہم اس پہ ایکشن تو نہیں لے سکتے. ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ وہ ایڈوائز کریں، ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ وہ اسٹیٹ کو ایڈوائز کریں کہ ہاؤ دی اسلامک وے آف لائف مور اسٹرینتھن، اور کس طرح سے ان کو ہم اچھے طریقے سے مزید پروموٹ کر سکتے ہیں فیکچولی. یہ بتائیں، اس شو کی میزبان عائشہ عمر صاحبہ کا ایک بیان سامنے آیا، انہوں نے بتایا کہ میری والدہ کو یہ شو پسند آ گیا ہے، تو اب یہ فیصلہ ہو گیا کہ یہ بند نہیں ہوگا. کیونکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں پہلے بلبلے میں کام کر چکی ہوں تو وہ شو میری والدہ کو کئی سال بعد پسند آیا. تو آپ یہ بتائیے گا بلبلے میں جو ان کی ڈریسنگ ہے اور اس میں جو ڈریسنگ ہے سیم ہے، اور ان کی والدہ نوز باللہ کوئی امیر المومنین تو نہیں ہے کہ ان کو پسند آ گیا تو ٹھیک ہے. آپ اس پہ کیا سٹانس رکھیں گے؟ ان پہ سٹانس کوئی وہ پہلے کہہ رہی تھی کہ یہ ڈیٹنگ شو نہیں ہے، پھر انہوں نے کہا یہ ڈیٹنگ. دیکھیں اور ریٹنگ کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ نے ایک طرف لڑکے کھڑے کیے ہوئے، ایک طرف لڑکیاں کھڑی ہیں، آپ انہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ان میں سے کون پسند ہے تو آپ ان کے ساتھ جا کے لیونگ انجوائے کریں. اس میں اور کیا ڈیٹنگ کیا ہوتی ہے؟ تو ایک ویلے میں 100 دن لڑکے لڑکی آپس میں گزارے اور ان کے تمام کیمرے میں محفوظ کیے جائیں، کیا یہ جائز ہے اسلام میں؟ نہیں، ہرگز بھی نہیں ہے. مجھے نہیں پتا اس کی کیا ان کی کوئی لمٹس انہوں نے کیا رکھی ہوں گی، اب یہ نہیں پتا، اور یہ بھی نہیں آپ کہہ سکتے مجھے نہیں پتا. انہوں نے واضح کیا کہ ہر تمام کے تمام لمحات کیمرے میں محفوظ کیے جائیں گے. اب یہ مجھے تو نہیں پتا یا آپ کو نہیں پتا کہ وہ کیمرہ ادھر ہر جگہ پہ ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور انہوں نے کوئی اپنا جو شو ہے اس کا کوئی انہوں نے ایک کوئی آنر سیٹ کیا ہے، اگر کیا ہے تو اس کے اندر انہوں نے کوئی ایسی کوئی رول بک رکھی ہے کہ ڈیسینسی اور موریلٹی کو ہم نے جو ہے وہ انشور کرنے کے لیے وہ کوئی ایسے رول سیٹل کیے ہیں کہ کس حد تک انہوں نے جانا ہے یا نہیں. تو یہ تو دیکھیں نا، اب موویز میں جاتے ہیں تو 2 طرح کی موویز ہیں. ایک مووی ہے سینسر بورڈ آپ کی پاس نہیں کرتا. ٹھیک ہے. کیوں نہیں کرتا؟ کیونکہ آپ کی اس کے اندر جو لمٹس ہیں وہ ایکسیڈ کر گئی ہیں. اب ایک پروگرام ہے جو کہ چل رہا ہے اور جو میرے خیال کے مطابق یہ جو پروگرام ہے یہ شوٹ بھی یہاں پہ نہیں ہوا نا، تو باہر ہے، ترکی میں ہوا. اور آپ کے پاس ایٹ دا اینڈ ایک فیسلٹی تو موجود ہے کنٹینٹ بلاکنگ کی، تو آپ کنٹینٹ بلاک کریں. اس کی ہم نے اپلیکیشن دی ہے. بہت سارے جرنلسٹ کے تو یوٹیوب چینل بند کروا دیتی ہے منٹوں میں. وہ کنٹینٹ بلاکنگ ہے نا. آپ چینل بلاک کر دیں، آپ کنٹینٹ کو بلاک کر دیں، آپ پرٹیکولر پروگرام کو بلاک کر دیں. ٹھیک ہے. یہ ان کے پاس سہولت موجود ہے اور اس کی اپلیکیشن ہم نے دی ہے، NCCIA کو بھی دی ہے، PTA کو بھی دیا ہے کہ آپ جو پرٹیکولر کنٹینٹ ہے، یہ جو لازوال عشق ہے چینل کی صورت میں انہوں نے لانچ کیا ہے، 7 ایپیسوڈ اس کے انہوں نے ایئر کیے ہیں، تو آپ وہ بلاک کر دیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ایٹ دا رائٹ پوائنٹ پہ ہم کھڑے ہیں. نہیں تو پھر آپ کورٹ جو ہے وہ اس کو الیبوریٹ کر دے گی کہ بھی ہم ٹھیک کہہ رہے ہیں یا نہیں ٹھیک ہے. یہ اپ ٹو دا کورٹ ہے. نو. بہت شکریہ.